दोस्तों, अगर अपनी नाव को रात सोते वक्त आम से वैसलीन लेकर इससे आप भर दें तो सुबह उठकर आप देखेंगे कि वैसलीन इस पर से गायब हो जाएगी और वहां पर सिर्फ चिकनाई रह जाएगी। अगर आमतौर पर गौर होश किया जाए तो बाज बुजुर्ग आज भी नाव पर तेल लगाते हैं, क्योंकि नाव पर तेल लगाना नफ्सियाती बीमारियों का इलाज है, जैसे कि डिप्रेशन, जहनी दबाव और नफ्सियाती बीमारियों का ज्यादातर ताल्लुक आपकी नाव से है। अगर आप अपनी नाव पर तेल लगाएं तो इन बीमारियों में कमी या खात्मे में मुआवनत मिलती है। बच्चों की नाव पर तेल लगाना, बच्चों की नाव पर अगर आप तेल लगाते हैं तो इससे उनका हाफिजा तेज होता है और बीनाई में भी ये फायदेमंद है। चेहरे के हुस्न के लिए फायदेमंद नाव पर तेल लगाने से इसके असरात आपके चेहरे पर भी पड़ते हैं, और वो लोग जिनका चेहरा और जिल्द फट जाने या फिर होंठ फट जाने का खतरा होता है, वो नाव पर तेल लगाएं तो उनको इससे फायदा पहुंचता है। इसी तरीके से दोस्तों, नाव पर तेल लगाने के बेतहाशा फवायद, लेकिन अगर आप कुछ चीजों के अंदर इसे मिक्स करके लगाते हैं तो इसका और भी ज्यादा फायदा होता है। रात को सोते वक्त अगर आप चंद कतरे जो है ऑयल के अपनी नाव में लगा दें तो उससे आपको जो फायदा पहुंचता है उसमें सबसे जबरदस्त है फेस ब्यूटी। फिर आपका सर दर्द खत्म हो जाता है, दिमाग का भारीपन खत्म होगा, दिमाग की खुश्की, सर की खुश्की, भूल जाने का मर्ज, टेंशन, डिप्रेशन, आंखों में अंधेरा आ जाना, नजर की कमजोरी, लिप्स का फटना या ब्लैक हो जाना, सुस्ती, काहली, जिस्म का ढीलापन, जवानी ताकत को मजबूत करना, मर्दाना ताकत स्ट्रांग करना, चलते हुए गिर जाना, पुराने से पुराना नजला, कमर दर्द, पिंडलियों का दर्द, जिस्म में खून का ठीक से ना बहना, मैदे के मसाइल, दिल घबराना, बेचैनी, गुस्सा, नाव के नीचे की हर प्रॉब्लम बेस्ट मर्द और औरत दोनों के लिए आप अगर ऑयल लगाना शुरू कर दें तो आपकी जिंदगी इंशाअल्लाह ताला बहुत आसान, बहुत बेहतर और बहुत जबरदस्त हो जाए। दोस्तों, बच्चों की हेल्दी ग्रोथ के लिए ये इंतहाई बेस्ट है। बच्चों के हाफजे और दिमाग को तेज करने के लिए नाफ में तेल लगाना बेहतरीन है। अपने छोटे बच्चों के भी आपने नाफ में तेल जरूर लगाना है। अब ऑयल कौन सा और किस लिए यूज करना है मैं ये भी आपको बता देता हूं। वैसे जौन सा भी आप ऑयल लगाएंगे फायदा ही होगा और इंशाल्लाह सब फायदे ही मिलेंगे, मगर जो ऑयल मैं आपको बता रहा हूं वो अगर आप देखकर लगाएंगे तो इंशाल्लाह इससे ज्यादा बेहतर आपको फायदे पहुंचेंगे। अच्छा, इसमें सबसे पहले जो ऑयल है वो है नीम ऑयल। एक्नी वालों की एक्नी, व्हाइट स्पॉट सब खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला अगर आप नीम ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। फेस 1 महीने में इंशाल्लाह ताला बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, साफ हो जाएगा। दूसरे नंबर पे जो तेल है वो है नीम ऑयल के अलावा लेमन ऑयल। ये आपके चेहरे पर से फ्रैक्टल्स और पिगमेंटेशंस वगैरह को खत्म कर देता है, बिल्कुल जड़ से खत्म कर देता है। इसी तरीके से आप अल्कोहल जो है इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कोल्ड, फ्लू और नाक के बहने को खत्म कर सकता है, लेकिन ये आपने पीनी नहीं है क्योंकि हराम है। इसी तरीके से फिर अगली कैटेगरी में आता है कोकोनट ऑयल। ये आपकी फर्टिलिटी को इंप्रूव करेगा अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो। फिर आता है आमंड ऑयल यानी बादामों का तेल। ये आपके फेस को ग्लो करवाएगा, आपका चेहरा चमकेगा बेहतरीन, जबरदस्त। इसी तरीके से अगली कैटेगरी है मस्टर्ड ऑयल। फटे हुए लिप्स के लिए ये बेस्ट है। अगर आप मस्टर्ड ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो यूं समझिए कि आप अपनी बॉडी के लिए एक बेहतरीन किस्म का टॉनिक इस्तेमाल कर रहे हैं जो आपको बहुत ज्यादा फायदा देगा। इसके अलावा कोई भी ऑयल है जो आप लगा सकते हैं, जो आपका दिल करे। वैसलीन और पेट्रोलियम जेली भी आप लगा सकते हैं। दिन में 3 दफा भी लगा सकते हैं, नहीं तो रात को सोने से पहले एक बार तो आपने जरूर लगाना है। इसे लगा के आप सो जाएं, सुबह इसको वॉश करना जरूरी नहीं है। नाक में तेल लगाना आपकी जिंदगी में बेहतरीन आसानियां पैदा करता है। जितने लोग आप इस्तेमाल करेंगे कोशिश करें कि खुद तो इस्तेमाल करें, साथ ही साथ अपने दूसरे दोस्तों को भी इसके बारे में आगाह करें। लोग नाक में तेल लगाने को बड़ा जबरदस्त समझते हैं, यकीन जाने। दोस्तों, मैं तेल लगाने के हैरत अंगेज फायदे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। तो पिछले दिनों की बात है कि एक वाकया इसी तरह पेश आया। एक बुजुर्ग बताते हैं कि मैं एक नाई की दुकान में गया और वहां जाके मैंने देखा कि एक ना पुलिस वाला वहां पे बैठा हुआ है और उसकी उम्र काफी ज्यादा लग रही है, लेकिन उस पुलिस वाले ने एक बड़ा मजे का काम किया हुआ कि उसने अपने पेट के ऊपर से अपनी शर्ट उठा के उसके ऊपर तेल मल रहा है और अपनी नाक में तेल लगा रहा है। ये देख के मुझे बड़ा अजीब सा महसूस हुआ कि ये क्या हरकत है। मैंने उसके पास जाके उससे पूछा, भाई ये तुम क्या कर रहे हो? तो उसने आगे से मुस्कुरा के मुझे जवाब दिया कि भाई मेरी उम्र तकरीबन इस वक्त 56 साल हो चुकी है, 4 साल मेरी रिटायरमेंट में रह गए। मैं आज भी खड़े होकर ड्यूटी करता हूं,
اپنے پاس میں نے ایک گن اٹھائی ہوئی ہوتی ہے جس کا وزن کوئی 15-16 کلو ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آج بھی کبھی بھی کسی جگہ پر بیٹھتا نہیں، بلکہ اپنی ڈیوٹی سارا ٹائم کھڑے ہو کر دیتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی طاقت عطا کی ہے، اتنی ہمت عطا کی ہے کہ میں کھڑے ہو کر اپنی ڈیوٹی پرفارم کر سکوں، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ میں اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہوں، کفران نعمت نہیں کرتا، اور ناف میں تیل لگانا میری جو فریشنس ہے اس کی چند بنیادی وجوہات میں سے ایک وجہ ہے۔ اگر آپ بھی میری طرح فریش رہنا چاہتے ہیں تو آپ بھی آج سے ناف میں تیل لگانا شروع کر دیں، آپ خود پریشان ہو جائیں گے کہ اس سے اتنے زیادہ فائدے کہاں سے آ گئے۔ تو دوستوں، ناف یہ جو ایک گیٹ وے ہے زندگی میں، بڑا اس کا عمل دخل ہوتا ہے۔ آپ کے ہونٹ پھٹ جائیں، چہرہ پھٹ جائے خدا نخواستہ، خشکی ہو جائے، ہاتھ پاؤں پھٹ جائیں، خشک ہو جائے، جلد خشک ہو جائے، تو بس آپ ناف میں تیل لگائیں اور انشاءاللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے چھٹکارا پائیں۔ اسی طریقے سے چہرے کی خوبصورتی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ چہرے کے حسن و جمال کے لیے ناف کا بہت عمل دخل ہے۔ اپنی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے یہ عادت ضرور اپنائیے۔ یہ ٹینشن سے نجات دیتا ہے۔ نفسیاتی عارضے میں اگر آپ خدا نخواستہ مبتلا ہیں اور پریشانی ہے تو ناف میں تیل لگائیں۔ ناف کا روح کی دنیا سے اور مشکلات سے بھی تعلق ہے۔ سٹریس، ٹینشن، ذہنی کیفیت ہوتی ہے جینی، یہ جو اگر آپ نا مثال کے طور پہ آج اگر یہ استعمال کرنا شروع کر دیں نا تو انشاءاللہ تعالیٰ ناف میں تیل لگانے کی وجہ سے ساری آپ کی بے چینی جو ہے نا بالکل فنار ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ آپ کی خوبصورتی بڑھے گی اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کی عادات بہتر ہوں گی، کیونکہ ایک پازیٹیو انرجی ملے گی آپ کو دائیں بائیں سے۔ نفسیاتی عارضے سے اکثر لوگ پریشان ہوتے ہیں، ناف میں تیل لگائیں، یہ آپ کی روح کی دنیا سے اور مشکلات سے جو تعلق ہے آپ کے مطلب پرابلمز کا، اس سارے کو بالکل ختم کر دے گی۔ سٹریس، ٹینشن، ذہنی کیفیت، یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ جو بے چینی ہے یہ سب انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، اور اس عمل سے تھکاوٹ دور ہو جائے گی، یادداشت تیز ہو جائے گی، اور ناف میں تیل لگانے سے تھکن بھی دور ہوتی ہے، بے چینی دور ہوتی ہے، دل گھبرانا بند ہو جاتا ہے، یادداشت تیز ہو جاتی ہے۔ یہ بچوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا کہ آپ کے بچوں کی بہترین صحت رہے گی، ان کی صحت ٹھیک ہوگی، اگر خراب ہے خدا نخواستہ بڑھوتری بڑی تیزی سے ہوگی، یادداشت ان کی بڑی سٹرونگ ہو جائے گی، اور یادداشت تیز بھی ہو جائے گی ان کی انشاءاللہ تعالی۔ ناف میں تیل لگانے سے اگر آپ کا دل گھبراتا ہے یا آپ کو ایسے فیل ہوتا ہے کہ آپ شاید ابھی کولیپس کرنے لگیں، آپ گر جائیں گے، بے ہوش ہو جائیں گے، تو یہ والا مسئلہ بھی آپ کا انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا۔ اعصابی امراض کے لیے یہ بڑی مفید ہے۔ یہ عمل ٹینشن کی گولیاں اور ادویات سے نجات دلاتا ہے۔ سخت سردی ہو یا گرمی، ہر موسم میں اس عمل کو اپنائیں اور فائدہ اپنائیں۔ نسوانی امراض کو بھی یہ ختم کرتا ہے دوستو۔ مرد و خواتین جو ہیں، ان دونوں کے زیر ناف مسائل اور بیماریوں کے لیے یہ عمل بہترین دوا ہے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ آپ نے کوئی سا بھی زیتون، سرسوں یا بادام کا یا ویزلین وغیرہ، یہ سارے میں سے کوئی چکنی چیز آپ نے لے لینی ہے، انگلی کی مدد سے آپ نے ناف پر اسے لگانا ہے، دن میں 3 بار خاص طور پر سوتے وقت آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے۔ پھر آپ نے دنوں کے اندر دیکھنا ہے کہ آپ کو اس کا فائدہ کیسا پہنچتا ہے۔ آپ خود پریشان ہو جائیں گے کہ اس کا اتنا زیادہ فائدہ ہے۔ اچھا دوستو، ایک اور بڑی مزے کی چیز کہ ناف میں تیل ڈالنے سے آپ کے آنکھوں کی خشکی سے آپ کو بچاؤ ملتا ہے۔ خشک جلد اور خارش جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کا جو گیس سے پیٹ پھولتا ہے اور پیٹ کے جو جملہ امراض ہے، بواسیر وغیرہ، ان سب سے انشاءاللہ تعالی بچاؤ آپ کو ملے گا۔ کمر درد سے نجات ملتی ہے، سردی، نزلہ زکام، ان سب سے بچاؤ ملتا ہے۔ ناخنوں کے فنگس سے بھی آپ کو نجات ملتی ہے۔ آپ کے ناخن، آپ کی صحت تر و تازہ، چمکتی اور شاداب جلد ہوتی ہے۔ چمکتے ہوئے بالوں کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ آپ چمکتے ہوئے بال اس سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ناف کے تیل جو ہے وہ ناف کے اندر تیل لگانے سے آپ کو حاصل ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ یہ عمل نہیں کر رہے تو آج سے کرنا شروع کر دیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔